आदाब, मैं हूँ रेहान सैयद। आज हम बात करेंगे अपनी वो जो हमारी ये खसूसी सीरीज चल रही है कि सिंध में करप्शन और गैर जिम्मेदारी की कहानियाँ। इसी हवाले से आज मैं आपको दो कहानियाँ जो है वो मजीद सुनाऊंगा और आपको बताएंगे कि महकमा हुकूमत सिंध का एक महकमा है पीपल प्राइमरी हेल्थ केयर इनिशिएटिव। इस महकमे में क्या काम हो रहे हैं और ये कोई मैं आपको जराए से खबर नहीं बताऊंगा, कोई अपनी सोर्स से खबर नहीं दूंगा। ये खबर मैं वो आपको दे रहा हूं जो कि AGPR अकाउंटेंट जनरल ऑफ पाकिस्तान ने अपनी ऑडिट रिपोर्ट में बताया है कि इस इदारे में क्या हो रहा है। तो अगर आप ये तफसीलात जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को मुकम्मल देखिएगा और पसंद आए तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। देखिए, ये महकमा है हुकूमत सिंध का एक जिसका नाम है पीपल प्राइमरी हेल्थ केयर इनिशिएटिव। वैसे तो जो ऑडिट रिपोर्ट आई है माली साल 2022-23 की, उस रिपोर्ट के अंदर इस डिपार्टमेंट के हवाले से बहुत सारी चीजें हैं, बहुत सारी फाइंडिंग्स हैं, बहुत सारी सिफारिशात की गई हैं। लेकिन मैंने आज आपके लिए दो जो है वो उन्वानात को चुना है। इसके अंदर एक मसला ये आया है कि ऑडिट रिपोर्ट ये बताती है कि जब AGPR के लोग इस डिपार्टमेंट में गए तो उन्होंने 1 अरब 9 करोड़ रुपए मालियत की अद्वियात जो है वो ऐसी पाई जिस पर एक्सपायरी नहीं थी। 1 अरब 9 करोड़ ये कोई मामूली रकम नहीं है, एक बहुत बड़ी रकम है। 1 अरब 9 करोड़ रुपए की अद्वियात थी। ये मुख्तलिफ किस्म की अद्वियात थी, लेकिन इसके अंदर जो एंटीबायोटिक्स थी वो 63 करोड़ रुपए की थी। यानी कि 1 अरब की अद्वियात मजमूई थी 1 अरब 8 करोड़ की, और इसके अंदर जो 63 करोड़ रुपए की अद्वियात थी वो एंटीबायोटिक्स थी। तो इस पर एक्सपायरी नहीं लिखी हुई थी। तो जब ये जो मुआहिदा हुआ है तो उसके अंदर उन्होंने बताया है, जब ये एग्रीमेंट हुआ था तो उसमें ये बात की गई थी कि अगर ये एक्सपायर हो जाएगी तो इसको तब्दील कर दिया जाएगा। अब जब ऑडिटर्स ने ये पूछा महकमे से कि ये क्या मामला है, तो वही बात जो कि हम आपको सुनाते आए हैं कि इन्होंने सवाल भेजे, इन्होंने खत भेजे, लेकिन कोई जवाब सामने से नहीं दिया गया। तो ये एक मामला था PPHI का जो कि ऑडिट रिपोर्ट के अंदर लिखा हुआ है। फिर इसके साथ साथ एक और मामला जो है वो ये आया कि जब सिंध में फ्लड से मुतासरा इलाके थे, वहां पर PPHI ने मुख्तलिफ NGOs के साथ मिलके, मुख्तलिफ डोनर एजेंसियों के साथ मिलके मुख्तलिफ प्रोग्राम्स किए। अब इन जो प्रोग्राम्स की मालियत थी वो थी 48 करोड़ रुपए की। अब जब ऑडिटर्स ने ये रिकॉर्ड मांगा कि ये जो 48 करोड़ रुपए खर्च किए गए हैं इसका रिकॉर्ड दें, तो आप हैरान हो जाएंगे कि ऑडिटर्स को रिकॉर्ड ही नहीं दिया गया। उन्होंने मुतअद्दिद खत लिखे, उन्होंने ज़बानी तौर पे कहा कि भाई हमें ये रिकॉर्ड तो दो कि आप लोगों ने ये जो प्रोग्राम्स किए हैं NGOs के साथ मिलके और दीगर इदारों के साथ मिलके, ये क्या प्रोग्राम है। लेकिन ऑडिटर्स को कुछ नहीं दिया गया और इस पर उन्होंने सिफारिश की है जी इस मामले को जल्द अज जल्द जो है वो देखा जाए। अब ये 48 करोड़ रुपए के ये प्रोजेक्ट्स थे। अब आप ये देखें, जब लाजमी सी बात है, जब एक इदारा जो रिकॉर्ड है उसको नहीं देगा तो इसका मतलब है कि उस रिकॉर्ड के अंदर कुछ ना कुछ मसले हैं, जब भी जो है वो नहीं दिया जा रहा। वरना तो वो बता देते कि भाई इसके अंदर जो है वो हमें ये डिले आ गया है, यहाँ पर है, इधर है। लेकिन उन्होंने साफ लिखा है ऑडिटर्स ने कि भाई हमने पूछते रहे और हमें कोई भी जवाब जो है वो नहीं दिया गया। इससे आप अंदाजा लगाएं इस डिपार्टमेंट का कि एक तरफ तो जो अद्वियात हैं वो उस पर एक्सपायरी नहीं लिखी हुई। अब इसकी क्या वजह है, ये भी एक बड़ी हैरानकुन बात है कि 1 अरब 8 करोड़ रुपए की अद्वियात रखी हुई हैं और उस पर एक्सपायरी नहीं है, जबकि ये मुआहिदा उस कंपनी से हुआ था जिससे अद्वियात ले रहे थे कि ये एक्सपायर हो जाएंगी तो आप इसको तब्दील कर देंगे। फिर उसके बाद ये 48 करोड़ का मामला है, और भी बहुत सारे मामलात हैं। और ये कोई हेयर से नहीं है कि इसने कहा उसने कहा, कागज आपको स्क्रीन पे नजर आ रहे हैं इसके, ये हुकूमत पाकिस्तान के ऑडिटर्स कह रहे हैं। और मैं हैरान होता हूं कि आखिर क्या वजह है कि इतने बड़े पैमाने पर सरकारी इदारों के अंदर मसले मसाइल चल रहे हैं और इन मसाइल को आज तक जो है वो हल ही नहीं किया जा सका है। और इसके अंदर जो 63 करोड़ रुपए की अद्वियात थी वो एंटीबायोटिक्स थी, तो इस पर एक्सपायरी नहीं लिखी हुई थी।
تو جبکہ جب یہ جو معاہدہ ہوا ہے تو اس کے اندر انہوں نے بتایا ہے، جب یہ ایگریمنٹ ہوا تھا تو اس میں یہ بات کی گئی تھی کہ اگر یہ ایکسپائر ہو جائے گی تو اس کو تبدیل کر دیا جائے گا۔ اب جب آڈیٹرز نے یہ پوچھا محکمے سے کہ یہ کیا معاملہ ہے، تو وہی بات جو کہ ہم آپ کو سناتے آئے ہیں کہ انہوں نے سوال بھیجے، انہوں نے خط بھیجے، لیکن کوئی جواب سامنے سے نہیں دیا گیا۔ تو یہ ایک معاملہ تھا پی پی ایچ آئی کا، جو کہ آڈٹ رپورٹ کے اندر لکھا ہوا ہے۔ پھر اس کے ساتھ ساتھ ایک اور معاملہ جو ہے وہ یہ آیا کہ جب سندھ میں فلڈ سے متاثرہ علاقے تھے، وہاں پر پی پی ایچ آئی نے مختلف این جی اوز کے ساتھ مل کے، مختلف ڈونر ایجنسیوں کے ساتھ مل کے مختلف پروگرامز کیے۔ اب ان جو پروگرامز کی مالیت تھی وہ تھی 48 کروڑ روپے کی۔ اب جب آڈیٹرز نے یہ ریکارڈ مانگا کہ یہ جو 48 کروڑ روپے خرچ کیے گئے ہیں اس کا ریکارڈ دیں، تو آپ حیران ہو جائیں گے کہ آڈیٹرز کو ریکارڈ ہی نہیں دیا گیا۔ انہوں نے متعدد خط لکھے، انہوں نے زبانی طور پہ کہا کہ بھائی ہمیں یہ ریکارڈ تو دو کہ آپ لوگوں نے یہ جو پروگرامز کیے ہیں این جی اوز کے ساتھ مل کے اور دیگر اداروں کے ساتھ مل کے، یہ کیا پروگرام ہے۔ لیکن آڈیٹرز کو کچھ نہیں دیا گیا، اور اس پر انہوں نے سفارش کی ہے جی اس معاملے کو جلد از جلد جو ہے وہ دیکھا جائے۔ اب یہ 48 کروڑ روپے کے یہ پروجیکٹس تھے۔ اب آپ یہ دیکھیں، جب لازمی سی بات ہے، جب ایک ادارہ جو ریکارڈ ہے اس کو نہیں دے گا تو اس کا مطلب ہے کہ اس ریکارڈ کے اندر کچھ نہ کچھ مسئلے ہیں، جبھی جو ہے وہ نہیں دیا جا رہا۔ ورنہ تو وہ بتا دیتے کہ بھائی اس کے اندر جو ہے وہ ہمیں یہ ڈیلے آ گیا ہے، یہاں پر ہے، ادھر ہے۔ لیکن انہوں نے صاف لکھا ہے آڈیٹرز نے کہ بھائی ہم نے پوچھتے رہے اور ہمیں کوئی بھی جواب جو ہے وہ نہیں دیا گیا۔ اس سے آپ اندازہ لگائیں اس ڈپارٹمنٹ کا کہ ایک طرف تو جو ادویات ہیں وہ اس پہ ایکسپائری نہیں لکھی ہوئی۔ اب اس کی کیا وجہ ہے؟ یہ بھی ایک بڑی حیران کن بات ہے کہ 1 ارب 8 کروڑ روپے کی ادویات رکھی ہوئی ہیں اور اس پر ایکسپائری نہیں ہے، جبکہ یہ معاہدہ اس کمپنی سے ہوا تھا جس سے ادویات لے رہے تھے کہ یہ ایکسپائر ہو جائیں گی تو آپ اس کو تبدیل کر دیں گے۔ پھر اس کے بعد یہ 48 کروڑ کا معاملہ ہے، اور بھی بہت سارے معاملات ہیں، اور یہ کوئی ہیئر سے نہیں ہے کہ اس نے کہا اس نے کہا۔ کاغذ آپ کو اسکرین پہ نظر آ رہے ہیں اس کے، یہ حکومت پاکستان کے آڈیٹرز کہہ رہے ہیں۔ اور میں حیران ہوتا ہوں کہ آخر کیا وجہ ہے کہ اتنے بڑے پیمانے پر سرکاری اداروں کے اندر مسئلے مسائل چل رہے ہیں، اور ان مسائل کو آج تک جو ہے وہ حل ہی نہیں کیا جا سکا ہے۔ جو ریکارڈ ہے اس کو نہیں دے گا تو اس کا مطلب ہے کہ اس ریکارڈ کے اندر کچھ نہ کچھ مسئلے ہیں، جبھی جو ہے وہ نہیں دیا جا رہا۔ ورنہ تو وہ بتا دیتے کہ بھائی اس کے اندر جو ہے وہ ہمیں یہ ڈیلے آ گیا ہے، یہاں پر ہے، ادھر ہے۔ لیکن انہوں نے صاف لکھا ہے آڈیٹرز نے کہ بھائی ہم نے پوچھتے رہے اور ہمیں کوئی بھی جواب جو ہے وہ نہیں دیا گیا۔ اس سے آپ اندازہ لگائیں اس ڈپارٹمنٹ کا کہ ایک طرف تو جو ادویات ہیں وہ اس پہ ایکسپائری نہیں لکھی ہوئی۔ اب اس کی کیا وجہ ہے؟ یہ بھی ایک بڑی حیران کن بات ہے کہ 1 ارب 8 کروڑ روپے کی ادویات رکھی ہوئی ہیں اور اس پر ایکسپائری نہیں ہے، جبکہ یہ معاہدہ اس کمپنی سے ہوا تھا جس سے ادویات لے رہے تھے کہ یہ ایکسپائر ہو جائیں گی تو آپ اس کو تبدیل کر دیں گے۔ پھر اس کے بعد یہ 48 کروڑ کا معاملہ ہے، اور بھی بہت سارے معاملات ہیں، اور یہ کوئی ہیئر سے نہیں ہے کہ اس نے کہا اس نے کہا۔ کاغذ آپ کو اسکرین پہ نظر آ رہے ہیں اس کے، یہ حکومت پاکستان کے آڈیٹرز کہہ رہے ہیں۔ اور میں حیران ہوتا ہوں کہ آخر کیا وجہ ہے کہ اتنے بڑے پیمانے پر سرکاری اداروں کے اندر مسئلے مسائل چل رہے ہیں، اور ان مسائل کو آج تک جو ہے وہ حل ہی نہیں کیا جا سکا ہے۔